अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़ुहैब अतीक। आप देख रहे हैं सहाफ़ डिजिटल न्यूज़, जो रखे आपको हर खबर से बाखबर। जुड़िए रहिएगा सिर्फ सहाफ़ डिजिटल न्यूज़ के साथ, खबर की अंदरूनी कहानी के साथ। एक बार फिर आपका होस्ट ज़ुहैब अतीक आपकी खिदमत में हाजिर है। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट गुलिस्तान जौहर में वाक़ सिंध बलोच सोसाइटी में एक संगीन वारदात पेश आई, जहां डाकुओं ने ट्रैफिक डीएसपी काशिफ के घर को निशाना बनाया। पुलिस के मुताबिक वारदात में 4 से 5 मुसल्लह डाकू शामिल थे, जिन्होंने अहले खाना को यरगमाल बनाकर घर का सफाया कर डाला। डाकू असले के जोर पर घर में दाखिल हुए और डीएसपी काशिफ के अहले खाना को एक कमरे में बंद करके नकदी 4 से 5 तोला सोना और दीगर कीमती अशिया साज़ सामान लूट कर फरार हो गए। पुलिस हुकाम का कहना है कि क्राइम सीन यूनिट को भी तलब कर लिया गया है और शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। इब्तदाई तौर पर यह मालूम हुआ है कि वारदात बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत की गई। पुलिस का कहना है कि इलाके में लगे सीसीटीवी कैमरों की मदद से मुल्ज़िमान का सुराग लगाने की कोशिश की जा रही है। शहरियों से अपील की गई है कि अगर किसी के पास वाक़े से मुतालिक कोई मालूमात हों तो वो पुलिस से राब्ता करें। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के शारा फैसल थाने की हदूद में आए रोज़ चोरी डकैती हादसात, हाउस रॉबरी, बैंक रॉबरी और दीगर संगीन जराइम की वारदातों में होशरबा इजाफा होता चला जा रहा है। इलाकाई पुलिस की जानिब से वही रिवायती बयानात होते हैं कि हमने एफआईआर लॉन्च कर दी है, मुल्ज़िमान की सीसीटीवी के ज़रिए जो है वो गिरफ्तारी अमल में लाई जा रही है। तो फिर जो पुलिस की पिकटिंग लगती है और इसके अलावा जो स्नैप चेकिंग का अमल जो है वो शहर भर में मुख्तलिफ औकात कार और मुख्तलिफ टाइमिंग्स के तहत जो है वो पुलिस का नाका लगाया जाता है, जिसमें एसएचओ खुद डिप्यूट होता है, खुद अपनी नफरी के साथ खड़े होकर हर जराइम पेशा, हर आने जाने वाले को चेक करता है, शनाख्त करता है, उनके स्नैप चेकिंग के अमल को यकीनी बनाता है, अपनी टीम को लीड करता है। उन स्नैप चेकिंग के दौरान जो है वो कुछ ऐसे अनासिर, कुछ ऐसे मुल्ज़िमान भी पकड़े जाते हैं जिनके साथ गैर कानूनी असला लगा होता है, या कोई शराब नोशी करके आ रहा होता है, या कोई जुर्म की नीयत से निकल रहा होता है, या कोई जराइम निपटा के आ रहा होता है। तो ऐसे अनासिर भी उस स्नैप चेकिंग के दौरान धर लिए जाते हैं, पकड़ लिए जाते हैं, गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। लेकिन इस तरह के जो है वो संगीन वाक़या, जिस तरह ये हाउस रॉबरी एक जो है वो ट्रैफिक के डीएसपी के घर पर की गई, तो एक ये इस तरह से जो है ये अलमनाक और जो वाक़या जो है ये अफसरदा वाक़या है कि पुलिस ही महफूज नहीं रही है। जो ट्रैफिक के डीएसपी हैं उनके घर पर इस तरह से जो है वो जराइम पेशा अनासिर खुसूसन डाका जनी और डाकुओं ने धावा बोलकर असले के जोर पर पूरी फैमिली को यरगमाल बनाया। पूरी फैमिली को यरगमाल बनाने के बाद पूरे बंगले का, पूरे घर का सुकून से धड़ल्ले से जो है वो इत्मीनान के साथ सफाया किया। सफाया करके लूट मार करके साज व सामान, कीमती सामान, जितनी जो है वो कीमती अशियाएँ थी, तलाई जेवरात थे, सोना था, नकदी थी, पैसा था, रकम थी, तमाम तर चीज़ें उन्होंने डब्बा करी। डब्बा करने के बाद वो बआसानी वहाँ से निकल गए। तो इससे फिर पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान खड़े होते हैं कि आम शहरी तो महफूज है ही नहीं। आम शहरी अपने घर से निकलता है, मोबाइल फ़ोन उसकी जेब में होता है, चंद पैसे उसकी जेब में होते हैं, बाइक होती है, 125 होती है या गाड़ी होती है, तो वो बेचारा जब अपने दफातर से जा रहा होता है, दफ्तर से आते हुए लुट जाता है या जाते हुए लुट जाता है, चलो वो तो आम शहरी है। लेकिन यहाँ तो सिंध पुलिस के कुछ ऐसे अफसरान हैं जो कि डीएसपी रैंक हैं, और भी इसके अलावा जो है कई वारदातें शहर कायद में रोनुमा हो चुकी हैं, जो कि डकैती मज़ामत पर पुलिस के अफसरान भी जो है वो निशाना बनते हैं और इनके साथ भी डकैती मज़ामत पर इनको जो है वो डाकू ज़ख्मी भी कर देते हैं। अब डाकू इतने हैं कि डाकुओं का सफाया करना जो है वो एक ख्वाब बन गया है। रोज़ पुलिस मुकाबले करती है, रोज़ जो है वो डाकुओं के साथ पुलिस मुकाबले हो रहे होते हैं। किसी डाकू को फुल फ्राई, किसी को हाफ फ्राई, किसी को जो है वो किसी की गिरफ्तारी अमल में लाई जाती है। लेकिन ये गिरफ्तारी अमल में लाने के बाद जब तक मुद्दई मजबूत नहीं होता, जब तक कि वो ऐनी शाहिद मजबूत नहीं होता कि वो उस मुलजिम के ऊपर खड़े होकर अपनी मुद्दत में एफआईआर लॉन्च करवाए, एफआईआर दर्ज करवाए कि उस मुलजिम को कानून का कटघरे में लाने के बाद अदालतों से कड़ी उनको सजाएं दिलवाई जा सकें। लेकिन यहाँ मुद्दई बनने को भी लोग तैयार नहीं होते।
شہری خوف زدہ ہو جاتے ہیں، ایک تو پولیس کے رویے سے، دوسرا تھانہ کلچر سے۔ پولیس کا رویہ یہ ہے کہ جب ایف آئی آر لانچ ہوتی ہے تو ایف آئی آر لانچ ہونے کے قبل یا اس کے اندر یا اس کے بیچ کے دوران ہی جو ہے وہ پیسوں کا مکالمہ شروع ہوتا ہے کہ بھائی آپ اتنے پیسے دے دیں، چاہے وہ ڈیوٹی افسر ہو، چاہے وہ تھانے کا منشی ہو، یا چاہے ہیڈ مورر ہو، یا چاہے وہ ایس ایچ او بھی اس میں کئی کردار جو ہے وہ ملوث ہوتے ہیں کہ ایف آئی آر آپ کی ہم کر دیں گے، آپ اتنا خرچہ جو ہے وہ لے کر آ جائیں۔ شہری ایک دفعہ خرچہ لے کر آتا ہے، آپریشن پولیس کو دیتا ہے، اس کی ایف آئی آر لانچ ہو جاتی ہے، کٹ جاتی ہے۔ پرچہ کٹنے کے بعد وہ تفتیش میں جاتی ہے، تو وہاں تفتیش کے اندر ایس آئی او اسٹیشن انویسٹیگیشن آفیسر اپنے عملے کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے۔ ایف آئی آر جب اوپر کمپیوٹرائز اوپر جاتی ہے تو مدعی کو فوری طور پر فون کیا جاتا ہے کہ بھائی آپ متعلقہ تھانے سے رجوع کریں، آپ کی چوری شدہ گاڑی، چوری شدہ موبائل فون، نقدی، ڈاکو ہم نے پکڑ لیے ہیں، آپ ذرا شناخت پریڈ کے لیے آ جائیں۔ اگر یہ سب نہیں بھی کیا تو مدعی کو ویسے بلا لیا جاتا ہے۔ تو مدعی جب انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس جاتا ہے، ایس آئی او کے پاس، یا متعلقہ اپنے کیس کے آئی او کے پاس، انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس، تو وہ بھی پہلے پیسوں کا مکالمہ کرتے ہیں کہ بھائی ہم آپ کے جائے وہ ہوا پر چلتے ہیں، جہاں آپ کے ساتھ واردات ہوئی ہے وہاں ہمیں سی سی ٹی وی کلیکشن کرنی ہے، عینی شاہدین کا بیان لینا ہے، وہاں کے لوگوں سے پوچھ گچھ کرنی ہے، تو سر ہمیں چلنا پڑے گا آپ کے ساتھ۔ آپ فی الحال ابھی ڈیزل کا خرچہ اٹھا لیں، چائے پانی کا، کہ ڈیزل ڈلوانے کے لیے آپ ہمیں اتنے پیسے دے دیں۔ تو شہری وہاں پہ سر پکڑ کے بیٹھتا ہے کہ قیمتی چیز بھی میری گئی، موبائل فون بھی میرا گیا، گاڑی بھی میری لوٹی، پیسہ بھی میرا لوٹا، میری جان بھی محفوظ ہو گئی، بچ گیا میں۔ اگر میں ریسسٹ کرتا، لڑتا ڈاکو سے، یا جھگڑتا، یا اس کے ساتھ مزاحمت کرتا، تو یقیناً وہ میری جان لے لیتا، مجھے گولی مار دیتا۔ ڈاکوؤں نے مجھے چھوڑ دیا تو جو میں لٹ پٹ کے تھانے آیا ہوں، تو ظاہر سی بات ہے مجھے یہاں پہ محفوظ ہو گئی، بچ گیا میں۔ اگر میں ریسسٹ کرتا، لڑتا ڈاکو سے، یا جھگڑتا، یا اس کے ساتھ مزاحمت کرتا، تو یقیناً وہ میری جان لے لیتا، مجھے گولی مار دیتا۔ ڈاکوؤں نے مجھے چھوڑ دیا تو جو میں لٹ پٹ کے تھانے آیا ہوں، تو ظاہر سی بات ہے مجھے یہاں پہ انویسٹیگیشن پولیس جو ہے، ایس آئی او کے ساتھ ساتھ اس کے جو ہے مزید متعلقہ آئی او بھی مجھ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آپ کے کیس کو آگے لے کے چلنے کے لیے ہمیں ڈیزل ڈلوانا پڑے گا سر، ہمیں گاڑی میں انجن ڈلوانا پڑے گا، پیٹرول ڈلوانا پڑے گا، تو اب آپ کے ساتھ جائیں گے۔ تو وہ بیچارہ شہری سر پکڑ کے بیٹھتا ہے، پھر 10-20-15 ہزار روپے 20,000 روپے نکال کے دیتا ہے کہ آپ یہ رکھیں اور میرے ساتھ چلیں، کائنڈلی مہربانی کر کے آپ کے ہاتھ پیر جوڑتا ہوں کہ آپ میری چیز کو ریکور کرائیں، یا ملزمان کی گرفتاری کو یقینی بنائیں، تاکہ وہ ملزم پکڑا جا سکے، ملزمان پکڑے جا سکے، میں آئندہ آنے والے اتوار میں کم از کم ان سے کو نہ لوٹوں، یا وہ اگر انہوں نے مجھ جیسے شہری کو جو ہے وہ لوٹ مار کا نشانہ بنایا ہے تو وہ کسی اور کو تو کم از کم نہ بنا سکیں۔ لیکن تھانہ کلچر، نفری کا انداز، انویسٹیگیشن میں جب ایف آئی آر جاتی ہے تو انویسٹیگیشن افسر کا شہریوں سے، مدعیوں سے پیسوں کا مکالمہ، تو یہ سب ایک سوالیہ نشان ہے پولیس کی کارکردگی پر کہ اس طرح کے معاملات ہوں گے تو پھر مدعی بننے کو کون تیار ہوگا۔ ڈاکو لوٹ رہے ہیں تو وہ لوٹ کے چلے جاتے ہیں، جو عینی شاہدین ہیں ان سے پوچھا جاتا ہے تو وہ نظریں بند کر کے صاف منع کر دیتے ہیں کہ بھائی ہمیں نہیں پتا، ہم اپنے کام میں بزی تھے، ہم نے کسی کو یہاں پہ لٹتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو افسران بالا کی جانب سے ان متاثرہ شہریوں کا جو ہے وہ ایک جو ہے معصومانہ سا سوال ہے کہ خدا را تھانہ کلچر کو جو ہے وہ تبدیل کیا جائے۔ تھانہ کلچر میں جتنے افسران ہیں، ایس ایچ او، ایس آئی او، انویسٹیگیشن والے، آپریشن والے، ان کو ان کے جو ہے وہ قبلے درست کرائے جائیں۔ جب شہری لٹ پٹ کے آتا ہے ڈاکو کے ذریعے، بربریت کا نشانہ بن کر آتا ہے، تو اس کی فوری طور پر جو ہے وہ اس کو امداد کی جائے، اس کے دکھوں کا مداوع کیا جائے، اس کے جو ہے وہ ساتھ ہونے والی زیادتی کا فوری طور پر ازارہ کیا جائے، نہ کہ اس کو الجھا کر، اس سے پیسے مانگ کر، خرچہ مانگ کر اس کو اور دل برداشتہ کیا جائے۔ یہ سب جو ہے وہ تقریباً نہ کیا جائے، جبکہ یہ فنڈز بھی مختص ہوتے ہیں، آپریشن پولیس کو بھی اور انویسٹیگیشن پولیس کو بھی۔ فنڈز مختص ہونے کے بعد، چیک پاس ہونے کے بعد بھی اس طرح کے جو ہے وہ معاملات شہر قائد کے تھانوں میں نظر آتے ہیں، اور شہری جو ہے